वेलकम डियर फ्रेंड्स। 28 मार्च 2025 को वर्ल्ड बैंक ने पंजाब क्लीन एयर प्रोग्राम के लिए $300 मिलियन का लोन अप्रूव किया है। इस वीडियो में हम देखेंगे कि इस लोन के ज़रिए पंजाब का जो एयर क्वालिटी मैनेजमेंट है उसको कैसे बेहतर किया जाएगा और जो एयर पोल्यूशन है उससे कैसे निपटा जाएगा। पहले हम पंजाब स्पेसिफिकली लाहौर इसके जो एयर पोल्यूशन क्राइसिस है उसको हम एसेस करते हैं। इस वक्त पंजाब में सीवियर स्मग और एयर पोल्यूशन है जो कि पब्लिक हेल्थ को बड़ी बुरी तरह से इम्पैक्ट कर रही है। जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है WHO के स्टैंडर्ड्स के मुताबिक वो उससे बहुत ज़्यादा है, कभी कभार तो वो 500 का जो लेवल है वो क्रॉस करता है, जो कि WHO का जो स्टैंडर्ड्स है उससे तकरीबन 20-30 टाइम्स हाई चला जाता है। अगर हम की सेक्टर्स को देखें जो कि पंजाब के एयर पोल्यूशन में कंट्रीब्यूट करते हैं तो उसमें ट्रांसपोर्ट, एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री, एनर्जी और मैकेनिकल सर्विसेज टॉप में आते हैं। जो मेजर सोर्सेज है पंजाब में स्मॉग के, तो 40% ऑफ पंजाब विंटर स्मॉग इज एट्रीब्यूटेड टू क्रॉप रेजिड्यू बर्निंग और तकरीबन 20 मिलियन टन एनुअली रेजिड्यू बर्न किया जाता है, जलाया जाता है। इसके अलावा अगर हम व्हीकल्स को देखें तो तकरीबन 10 मिलियन प्लस जो है वो रजिस्टर्ड व्हीकल्स है पंजाब में, जो कि दूसरे नंबर पर सबसे बड़ा कंट्रीब्यूटर है स्मॉग का। अब इन इश्यूज से निपटने के लिए कंप्रहेंसिव इनिशिएटिव्स चाहिए ताकि जो एयर क्वालिटी है उसको इम्प्रूव किया जाए। इसके लिए पंजाब गवर्नमेंट ने भी कुछ इनिशिएटिव्स लिए हैं, लेकिन जो ये वर्ल्ड बैंक का लोन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है इसके लिए। अब जो ये लोन अप्रूव किया है $300 मिलियन, ये बेसिकली अप्रूव किया है IDA ने फॉर PCAP। PCAP मीन्स पंजाब क्लीन एयर प्रोग्राम। IDA का मतलब है इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन। इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन का जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है वो है वर्ल्ड बैंक। ये असल में वर्ल्ड बैंक का एक डेवलपमेंट फाइनेंस इंस्टीट्यूशन है और IDA जब मिल जाता है बैंक फॉर रिकंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट, तो इन दोनों को फिर कंबाइनली कहा जाता है वर्ल्ड बैंक। तो बेसिकली जो लोन अप्रूव किया है ये IDA ने अप्रूव किया है। जो पंजाब क्लीन एयर प्रोग्राम है PCAP, ये बेसिकली पंजाब गवर्नमेंट की एक इनिशिएटिव है और इसका मकसद ये है कि जो एयर पोल्यूशन है उसको रिड्यूस किया जाए और जो एयर क्वालिटी है अक्रॉस पंजाब उसको इम्प्रूव किया जाए थ्रू रेगुलेटरी मेजर्स, टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशंस और इसके साथ साथ पब्लिक अवेयरनेस कैंपेन्स के ज़रिए। पंजाब गवर्नमेंट की एक और इनिशिएटिव है स्मॉग से छुटकारा पाने के लिए जिसका नाम है SMAP। SMAP का मतलब है स्मॉग मिटिगेशन एक्शन प्लान। पिछले 6 सालों में अगर हम देखें तो पिछले 6 सालों में जो लाहौर सिटी है पंजाब में, इसको रैंक किया गया है टॉप 15 मोस्ट पोल्यूटेड सिटीज़ इन द वर्ल्ड। पिछले 6 सालों में ये कंसिस्टेंटली इस लिस्ट में आ रहा है। अब हम यहाँ पे देखते हैं कि इस लोन के ज़रिए ऐसे कौन कौन से मेजर्स लिए जा रहे हैं जिससे जो एयर पोल्यूशन है और स्मॉग है वो कम किया जाए। तो पहले जो चीज़ है इस लोन के ज़रिए 5000 सुपर सीडर्स जो है उस पर इन्वेस्ट किया जाएगा ताकि जो क्रॉप रेजिड्यू बर्निंग है वो कम हो जाए। जो सुपर सीडर है ये बेसिकली एक एग्रीकल्चर मशीन होता है, ये ऑफन ट्रैक्टर माउंटेड होता है, ये कंबाइन करता है द फंक्शंस ऑफ रोटरी टिलर और जो सीड प्लांटर है, ये दोनों के फंक्शंस ये कंबाइन करता है। और इस मशीन के ज़रिए अगर फार्मर्स इसका यूज़ शुरू करें तो जो बर्निंग ऑफ क्रॉप रेजिड्यू होता है, जो क्रॉप रेजिड्यूज को जलाया जाता है, तो फिर उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इससे काफ़ी हद तक जो स्मॉग है वो कम हो जाएगा। इसके अलावा जो हमने पहले डिस्कस किया कि जो एयर पोल्यूशन और स्मॉग के जो मेन कंट्रीब्यूटर्स है, तो क्रॉप रेजिड्यू बर्निंग के बाद जो दूसरे नंबर पर सबसे बड़ा कंट्रीब्यूटर है वो है व्हीकल्स एमिशन। तो इससे छुटकारा पाने के लिए या इसको थोड़ा से मिनिमाइज़ करने के लिए 600 इलेक्ट्रिक बसेस जो है वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए इंट्रोड्यूस किए जाएंगे ताकि जो व्हीकल्स के जो एमिशंस है वो कम किया जाए। इसके साथ साथ जो एयर क्वालिटी मॉनिटरिंग स्टेशन है अक्रॉस पंजाब वो भी जो है वो एक्सपेंड किए जाएंगे ताकि जो एयर क्वालिटी है उसको रूटीन के साथ मॉनिटर किया जाए और उसके लिए जो रिक्वायर्ड स्टेप्स है गवर्नमेंट टाइमली उन स्टेप्स को ले ले। इसके साथ साथ फ्यूल क्वालिटी को इन्हेंस करने के लिए, उसकी टेस्टिंग को इन्हेंस करने के लिए 2 नए लेबॉर्ट्रीज बनाए जाएंगे
جو فیول کوالٹی ٹیسٹنگ لیبارٹریز ہوتی ہیں اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو پیٹرولیم پروڈکٹس ہے جس طرح کے پیٹرول، ڈیزل، CNG، LPG یا اور لیبریکینٹس ہو گئے، یہ انشور کرتے ہیں کہ یہ جو پروڈکٹس ہے یہ جو سیفٹی، ایفیشنسی اور انوائرمنٹل سٹینڈرڈ جو ہے کہ یہ اس کو میٹ کرتے ہیں۔ اب ہم یہاں پہ دیکھیں کہ ان سارے میجرز کا پبلک ہیلتھ اور انوائرمنٹ پہ جو ہے نا کیا اثر پڑے گا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ اس میں جو ٹارگٹ سیٹ کیا گیا ہے کہ PM 2.5 کا جو لیول ہے وہ اگلے ڈیکیڈ میں یا اگلے دہائی میں اس کو 35% تک جو ہے یا 35% سے زیادہ اس کا جو لیول ہے وہ ریڈیوس کیا جائے گا۔ اس وقت جو ایوریج لیول چل رہا ہے PM 2.5 کا لاہور میں وہ تقریباً 45 مائکرو گرام پر میٹر کیوب ہے۔ جو WHO کے سٹینڈرڈز ہے وہ 5 مائکرو گرام ہے اور 24 گھنٹوں میں اس کا ایوریج تقریباً 15 ہونا چاہیے، لیکن ابھی بھی اس وقت لاہور میں ایوریج جو چل رہا ہے وہ 45 چل رہا ہے۔ PM 2.5 کا مطلب ہوتا ہے پارٹیکولیٹ میٹر 2.5 جو ہے وہ اس کا ڈائیمیٹر شو کرتا ہے کہ جو پارٹیکولیٹ میٹر جس کا ڈائیمیٹر 2.5 یا 2.5 سے بلو ہو اس کو PM 2.5 کہا جاتا ہے۔ یہ جو PM 2.5 ہے یہ ہیلتھ کے لیے بہت زیادہ ہیزارڈس ہے، اور یہ اگر ہم سانس لیتے ہیں تو سانس کے ذریعے یہ ہمارے اندر چلا جاتا ہے اور یہ کارڈیو واسکولر اور اس کے علاوہ مختلف قسم کے ریسپیریٹری جو ایشوز ہیں ہیلتھ کے وہ اس کی وجہ سے کریٹ ہو جاتے ہیں۔ جو PM 2.5 ہے پچھلے سال سپٹمبر یا اکتوبر کے مہینے میں یہ پہنچا تھا، ایک ٹائم ایسا آیا تھا کہ یہ 1000 کا جو فگر ہے وہ کراس کر گیا تھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ WHO کے سٹینڈرڈ جو ہے اس سے تقریباً یہ 100 ٹائم زیادہ تھا۔ اب PM 2.5 کو اگر ریڈیوس کیا جائے تو اس سے ساتھ ساتھ جو ریسپیریٹری اور کارڈیو واسکولر ڈیزیزز ہے وہ خود بخود جو ہے اس کے انسیڈنس وہ ڈیکریز ہو جائیں گے۔ پنجاب میں جو لاہور ڈویژن ہے اس میں تقریباً 13 ملین ریزیڈنٹس ہے اس وقت، اور ان 13 ملین ریزیڈنٹس کے لائف جو ہے دے آر ایٹ رسک۔ تو یہاں پر مقصد یہ ہے کہ ایک ہیلتھیئر اور لیویبل انوائرمنٹ جو ہے اس کو کریٹ کیا جائے۔ پھر اس کے بعد جو اس لون کا ایک اور مقصد یہ بھی ہے کہ جو لوگوں کے بیہیویئرز ہے اس کو پروموٹ کیا جائے اور اس کو چینج کیا جائے۔ جو سٹیک ہولڈرز ہے ان کو ایجوکیٹ کیا جائے۔ سٹیک ہولڈرز کا یہاں پر مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ جو کہ ایئر پولوشن اور اسمگ کو پیدا کرنے کے ذمہ دار ہے یا اس میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں، تو ان سٹیک ہولڈرز کو ایئر پولوشن سورسز اور ہیلتھ امپیکٹس کے بارے میں ایجوکیٹ کیا جائے۔ اس کے علاوہ جو ایئر کوالٹی ہے اس کو پراپرلی مانیٹر کیا جائے اور اس کو یوٹیلائز کیا جائے، اور جو ایمیشنز ہیں ان کے انوینٹریز بنائے جائے۔ جو ولنریبل پاپولیشن ہے اس اسماگ سے اور ایئر پولوشن سے، تو ان کو اسپیشلی جو ہے ٹارگٹ کیا جائے، جس طرح کے سکولز ہو گئے، ہاسپٹلز ہو گئے، اور ان کو اس کے بارے میں زیادہ سے زیادہ آگاہی دیا جائے۔ پھر جو سٹیزنز ہیں ان کو بھی یہ ایئر پولوشن کو کنٹرول کرنے میں ان کو ایکٹیولی انگیج کیا جائے۔ اچھا، پھر اس کے ساتھ ساتھ آتا ہے کہ جو گرین ہاؤس گیسز ہیں ان کا جو اخراج ہے وہ ریڈیوس کیا جائے، کم سے کم کیا جائے، اور پلان یہ ہے کہ اگلے 12 سال تک جو کاربن ڈائی آکسائڈ ہے، کاربن ڈائی آکسائڈ کو ایک گرین ہاؤس گیس سمجھا جاتا ہے، تو اس کی جو ایمیشنز ہے وہ ریڈیوس کیا جائے تقریباً 35.6 ملین میٹرک ٹنز تک۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ڈیولپمنٹ آف این انٹیگریٹڈ پولوٹنٹ اینڈ GHG ایمیشنز انوینٹری سسٹم اینڈ کنٹریبیوٹس ٹو کلائمیٹ چینج میٹیگیشن۔ پھر اس کے بعد آتے ہیں کہ اس سے اپرچونٹیز کون سے کریٹ ہوں گے اور سکلز جو ہے وہ کون سے انہینس ہوں گے۔ تو امپرووڈ ایکسیس ٹو ایڈوانس کراپ مینجمنٹ ٹیکنالوجیز فار فارمرز، فارمرز کے لیے جو ایڈوانس کراپ مینجمنٹ ٹیکنالوجیز ہے ان کا ایکسیس دیا جائے، اور وہ ایسے نئے ٹیکنالوجیز کو یوز کرے جس سے جو پولوشن ہے وہ کم سے کم کریٹ ہو جائے۔ جو ای بس ہے یا ڈیپورٹ سیکٹرز ہے اس میں جاب اپرچونٹیز کریٹ ہو جائے گی، اور جو وہیکلز انر ہے ان کو جو ایجڈ وہیکلز ہے، ایجڈ وہیکلز کا مطلب جو پرانے وہیکلز ہے جس سے پولوشن بہت زیادہ کریٹ ہو جاتا ہے، تو جو وہیکلز انر ہے ان کو اس طرح سے سپورٹ کیا جائے کہ وہ نئے سے نئے وہیکلز لے لے جو کہ کم سے کم پولوشن کریٹ کرے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ جو گورنمنٹ آفیشلز ہیں ان کو ٹریننگ دی جائے گی اور ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کی جائے گی تاکہ جو ایئر پولوشن ہے اس کو وہ ایفیکٹولی ایڈریس کر سکے۔ Thank you for watching this video. Stay blessed.